Hello everyone, hope all of you are doing great. Welcome back to my channel. Today we are going to learn some more vocabulary और आज का जो हमारा पहला vocab है वो है palpable. Palpable का मतलब ये होता है कि जब कोई abstract चीज़ बहुत ज़्यादा हो, ठीक है, इतना ज़्यादा हो कि इंसान उसको फिज़िकली फील करे या इंसान इस तरह फील करे कि वो उसको टच कर सकता है, ठीक है। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब ये होता है कि इस तरह की चीज़ जिसकी कोई फिज़िकल वजूद ना हो, ठीक है, तो उसको फिर हम एब्स्ट्रैक्ट कहते हैं। तो पावेबल का मतलब क्या हुआ? पावेबल का मतलब ये हुआ कि जब कोई एब्स्ट्रैक्ट चीज़ इतना ज़्यादा हो कि इंसान उसको फिज़िकली फ़ील करे, उसको इस तरह फ़ील करे कि वो उसको टच कर सकता है, ठीक है? एग्ज़ाम्पल है The tension in the room was palpable as everyone waited for the test result. कि रूम में जो टेंशन क्रिएट हुआ था बिकॉज़ ऑफ टेस्ट रिज़ल्ट की वजह से तो वो palpable था। वो इतना ज़्यादा था कि इंसान उन उसको फ़िज़िकली फ़ील कर सकता था। ठीक है? तो उसको फिर हम कहते हैं palpable। ठीक है? आज का जो हमारा दूसरा वोकैब है वो है क्लैंप डाउन। क्लैंप डाउन का मतलब ये होता है कि जब किसी चीज़ को कंट्रोल करने के लिए जो स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाते हैं तो उसको हम क्लैंप डाउन बोलते हैं, ठीक है? मीन्स कि जब आप किसी चीज़ को कंट्रोल करना चाहते हैं या उनको स्टॉप करना चाहते हैं और उसके लिए जो स्ट्रिक्ट या फोर्सफुल एक्शन लिए जाते हैं तो उसको हम क्लैम्प डाउन बोलते हैं। एग्जाम्पल है द स्कूल डिसाइडेड टू क्लैम्प डाउन ऑन द स्टूडेंट्स यूजिंग फ़ोन इन क्लास। कि स्कूल ने क्या डिसाइड किया, स्कूल ने फैसला किया कि वो अब स्टूडेंट्स के खिलाफ एक स्ट्रिक्ट या फोर्सफुल एक्शन लेंगे क्योंकि वो स्मार्टफोन की जो यूज़ है क्लास में उसको क्या करें, कंट्रोल करें, ठीक है। तो क्लैम्प डाउन का मतलब क्या हुआ? क्लैम्प डाउन का मतलब ये हुआ कि जब किसी चीज़ की को कंट्रोल करने के लिए या उनको स्टॉप करने के लिए जो फोर्सफुल या स्ट्रिक्ट एक्शन लिए जाते हैं तो उसको हम क्लैंप डाउन कहते हैं। आज का जो हमारा तीसरा वोकैब है वो है टोल ऑन। टोल ऑन प्रेज है और ये इस तरह यूज़ होता है कि जब कोई बंदा या कोई शख्स जो है ना वो ओवर टाइम ड्यूटी करता है, ठीक है? और उसकी जो नेगेटिव इफ़ेक्ट होता है या जो उसकी जो मनफ़ी असरात होते हैं तो उसको फिर हम टोल ऑन कहते हैं। टोल ऑन इसको कहते हैं कि जब आप किसी चीज़ को का ओवर टाइम कर देते हैं या ओवर यूज़ कर देते हैं और उसकी जो मनफ़ी असरात होते हैं तो उसको फिर हम टोल ऑन कहते हैं। एग्ज़ाम्पल है वर्किंग लॉन्ग आवर्स एवरी डे कैन टेक अ टोल ऑन योर हेल्थ मेकिंग यू फील एग्ज़ॉस्टेड एंड स्ट्रेस्ड। कि कि पूरा दिन काम करना ओवर टाइम भी करना ये क्या हो सकता है, इट टेक अ टोल ऑन इसके नेगेटिव या इसकी मनफी असरात हो सकते हैं ऑन योर हेल्थ, आपकी हेल्थ पे। तो टोल ऑन का मतलब ये है कि जब किसी चीज़ की नेगेटिव या मनफी असरात हो ओवर टाइम की वजह से तो उसको फिर हम टोल ऑन कहते हैं, ठीक है। आज का जो हमारा चौथा वोकैब है वो है इंटिमिडेशन। इंटिमिडेशन का मतलब ये होता है कि जब कोई बंदा किसी बंदे को अफ़्रेड करे, उनको खौफ़ज़दा करे, उसको थ्रेट की वजह से या उनको पावर दिखाने या उसको पावर दिखाए और उसकी वजह से वो बंदा खौफ़ज़दा हो जाए, ठीक है? कि किसी बंदे को खौफ़ज़दा बनाना, उसको लेस कॉन्फिडेंट बनाना, ठीक है? या तो उनको थ्रेट करने से या उनको पावर दिखाने से, तो उसको फिर हम इंटिमिडेशन बोलते हैं, ठीक है? एग्ज़ाम्पल है अ बिग किड इन स्कूल माइट यूज़ इंटिमिडेशन टू मेक स्मॉलर किड गिव देम देयर लंच बाय सेइंग। कि जो बड़े बच्चे होते हैं स्कूल में, वो क्या कर देते हैं, वो छोटों बच्चों को अपने आप से डराते हैं, ठीक है? और उनसे उनका लंच लेते हैं, ठीक है? तो इंटिमिडेशन का मतलब ये हुआ कि किसी को डराना, ठीक है? या किसी को डराना या उसको लेस कॉन्फिडेंट बनाना
اور جو ٹولز یوز ہوتے ہیں وہ ہے یا تھریٹ یا شوئنگ پاور۔ پانچواں جو وکیب ہے آج کا وہ ہے موٹ۔ موٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب کوئی ڈبیٹ، کوئی بحث جو ہے نا وہ مین ان پہ بحث کرنا فضول بن جائے، ٹھیک ہے، اس پہ اور بحث کرنا جو ہے نا وہ irrelevant بن جائے، تو اس طرح کی بحث کو یا اس طرح کی ڈبیٹ کو کہ اس کا کوئی فائدہ نہ ہو تو اس کو پھر ہم موٹ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگزامپل ہے the team argue over the best strategies but the debate become moot after the loss of game، کہ جو ٹیم تھا انہوں نے مین اچھے اسٹریٹجیز بنائے لیکن ابھی اس ڈبیٹ کا کوئی فائدہ نہیں تھا، یہ ریلیونٹ نہیں تھا۔ اور یہ کیوں ریلیونٹ نہیں تھا، یہ کیوں امپورٹنٹ نہیں تھا، کیونکہ انہوں نے آلریڈی گیم کو لاسٹ کیا تھا، ٹھیک ہے۔ تو موٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایک ایسا ڈبیٹ جو کہ ریلیونٹ نہ ہو، جس کا کوئی فائدہ نہ ہو، ٹھیک ہے، تو اس کو پھر ہم موٹ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آج کا جو ہمارا چھٹا وکیب ہے وہ ہے ہیفٹ۔ ہیفٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی چیز بہت زیادہ ہیوی ہو، ٹھیک ہے، وزنی ہو، تو اس کو پھر ہم ہیفٹ بولتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ لٹری اور فگریٹو دونوں میننگز میں ہم اس کو استعمال کرتے ہیں۔ دوسرا جو کانٹیکس ہے جس میں ہم اس کو استعمال کر سکتے ہیں وہ یہ ہے کہ ایسا عمل یا ایسا آئیڈیا جو بہت زیادہ امپورٹنٹ ہو، جو سگنیفیکنس ہو، جس کی بہت زیادہ اہمیت ہو، تو اس کو بھی ہم ہیفٹ بولتے ہیں، ٹھیک۔ اگزامپل ہے the heft of the suitcase made it difficult to carry up on the stairs، کہ جو سوٹ کیس کا وزن تھا وہ وہ بہت ہیوی تھا، وہ بہت وزنی تھا، اور یہ ڈیفیکلٹ تھا کہ آپ ان کو اسٹیئرس پہ کیری کریں، ٹھیک ہے۔ دوسرا جو اگزامپل ہے وہ فیگریٹو سینس میں ہے، اور یہ ہے his speech carried a lot of heft influencing many people in the audience، کہ ان کا جو اسپیچ تھا وہ بہت زیادہ امپورٹنٹ تھا، جس کی وجہ سے آڈینس میں بہت سارے لوگ کو متاثر ہوئے، ٹھیک ہے۔ تو ہیفٹ کا دو میننگ ہوئے، ایک میننگ تو یہ ہوا کہ ایک چیز ہے اور وہ بہت وزنی ہے، ٹھیک ہے، تو اس وزنی چیز کے لیے ہم ہیفٹ بول سکتے ہیں۔ دوسرا جو اس کا میننگ ہوا وہ یہ ہے کہ ایک آئیڈیا ہے یا کوئی ایکشن ہے جو کہ بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے، جس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے لیے بھی ہم ہیفٹ کو استعمال کر سکتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا ساتواں وکیب ہے وہ ہے موربنڈ۔ موربنڈ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس طرح کسی چیز پر اس طرح حالات جو کہ زوال میں ہو، ٹھیک ہے، زوال کی حالات یا کوئی چیز جو کہ آ، موت کی قریب ہو، قریب الموت ہو، تو اس کے لیے ہم موربنڈ یوز کر سکتے ہیں۔ ایک چیز جو کہ ڈکلائن لاسٹ کی طرف آ رہا ہو، ٹھیک ہے، یا موت کی قریب ہو، تو اس کو ہم موربونڈ بول سکتے ہیں۔ لٹرل ایگزامپل ہے کیونکہ اس کو بھی ہم دو ہی کانٹیکس میں یوز کر سکتے ہیں، ایک لٹرل ہے اور ایک فگریٹو ہے۔ لٹرل جو ہے the plant in the garden is moribund، کہ جو گارڈن میں پلانٹ تھا وہ آلموسٹ ڈیڈ ہو چکا تھا، ٹھیک ہے، وہ مرجھا چکا تھا، اور اس کی وجہ کیا تھی کہ پانی کی قلت تھی۔ دوسرا جو ایگزامپل ہے the company's sales have been moribund for years، کہ جو کمپنی کی سیل تھی وہ ڈکلائن کی طرف آ رہے تھے۔ یہاں پر جو موربونڈ یوز ہوا ہے اس کا مطلب ہے ڈکلائن، نیچے کی طرف آ رہے تھے، ٹھیک ہے، لاس کی طرف آ رہے تھے، ٹھیک ہے۔ تو موربونڈ کو ہم دو ہی میننگز میں استعمال کر سکتے ہیں۔ جو فرسٹ میننگ یہ ہے کہ جب کوئی چیز قریب الموت ہو تو اس کے لیے ہم موربونڈ کا استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور دوسرا جو کانٹیکس ہے وہ یہ ہے کہ جب کوئی چیز لاس کی طرف جا رہا ہو، ڈکلائن کی طرف جا رہا ہو، تو اس کے لیے بھی ہم موربونڈ کا استعمال کر سکتے ہیں۔ آج کا جو ہمارا آٹھواں اور آخری وکیب ہے وہ ہے ایجز۔ ایجز کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کسی چیز کی پروٹیکشن
सपोर्ट या स्पॉन्सरशिप को हम एजेंस बोलते हैं। एक कंपनी है, वो किसी बंदे को या किसी चीज़ को सपोर्ट कर रहा है, उसको प्रोटेक्ट कर रहा है, उसको स्पॉन्सर कर रहा है, ठीक है? तो इस प्रोटेक्शन, सपोर्ट और स्पॉन्सरशिप शिप को हम एजेस बोलते हैं। एग्जाम्पल है, द स्कूल ऑर्गेनाइज द इवेंट अंडर द एजेस ऑफ द लोकल गवर्नमेंट, कि स्कूल ने एक इवेंट को ऑर्गेनाइज किया और इस इवेंट को गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया था। लोकल जो गवर्नमेंट था, उसने इस इवेंट को सपोर्ट किया था, ठीक है? एजिस का क्या मतलब हुआ कि जब कोई चीज़, लेट सपोज एक कंपनी है या एक बंदा है जो कि किसी बंदे को या किसी चीज़ को स्पॉन्सर कर रहा है, उनको प्रोटेक्ट कर रहा है, उनको सपोर्ट कर रहा है, तो इस सपोर्ट, प्रोटेक्शन और स्पॉन्सरशिप को फिर हम एजेस बोलते हैं। होप आपको समझ आ गई होगी। प्रैक्टिस करें, प्रैक्टिस मैक्स परफेक्ट। थैंक्स फॉर वॉचिंग, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो।